बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यूट्यूब चैनल वन पेपर जॉब्स में आप सबको वेलकम करते हैं। इस वीडियो में पाकिस्तान की तमाम इम्पोर्टेंट माउंटेन रेंजेस और टॉप माउंटेन्स की डिटेल आपसे शेयर करेंगे। इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है, ओल्डेस्ट माउंटेन ऑफ द वर्ल्ड आर प्रेजेंट इन इंडिया एंड यंगेस्ट माउंटेन ऑफ द वर्ल्ड आर प्रेजेंट इन। ओल्डेस्ट माउंटेन रेंज इंडिया में और यंगेस्ट माउंटेन रेंज जो है वो पाकिस्तान में प्रेजेंट है। राइट ऑप्शन इज़ ए पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच इज़ द हाईएस्ट पीक ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान की हाईएस्ट पीक, सबसे ऊंची पीक कौन सी है? राइट ऑप्शन इज सी, K2। K2 इज़ द हाईएस्ट पीक ऑफ पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन, K2 पीक इज़ द डैश हाईएस्ट पीक ऑफ द वर्ल्ड। K2 पाकिस्तान की हाईएस्ट माउंटेन पीक है और ये दुनिया की कितनी नंबर पर है पीक? ये सेकंड हाईएस्ट पीक है वर्ल्ड की। K2 पीक इज़ द सेकंड हाईएस्ट पीक ऑफ द वर्ल्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन, K2 इज़ आल्सो नोन एज। K2 का दूसरा नाम क्या है? K2 को गुडविन-अस्टन कहा जाता है। K2 इज़ आल्सो नोन एज गुडविन-अस्टन। राइट ऑप्शन इज़ ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच इज़ द यंगेस्ट माउंटेन रेंज ऑन द अर्थ। यंगेस्ट माउंटेन रेंज कौन सी है ज़मीन पर? यंगेस्ट माउंटेन रेंज हिमालयज़ रेंज है जो कि पाकिस्तान की है। हिमालयज़ इज़ द यंगेस्ट माउंटेन रेंज ऑन द अर्थ और ये पाकिस्तान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, K2 इज़ प्रेजेंट इन विच माउंटेन्स रेंज। K2 किस माउंटेन रेंज में प्रेजेंट है, किस रेंज में पाई जाती है? राइट ऑप्शन इज सी, कराकोरम। K2 इज प्रेजेंट इन कराकोरम। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागा पर्वत इज अ पार्ट ऑफ। नागा पर्वत किस माउंटेन रेंज का पार्ट है? राइट ऑप्शन इज डी, हिमालयज़। नागा पर्वत इज द पार्ट ऑफ हिमालयज़ रेंज। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच रेंज इज कॉल्ड रूफ ऑफ द वर्ल्ड। रूफ ऑफ द वर्ल्ड किस रेंज को कहा जाता है? पामीर प्लाटो रेंज इज कॉल्ड एज रूफ ऑफ द वर्ल्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेम ऑफ रेंज विच स्प्रेड्स चाइना फ्रॉम पाकिस्तान। पाकिस्तान और चाइना के दरमियान कौन सी रेंज है? कराकोरम रेंज इज बिटवीन चाइना एंड पाकिस्तान। राइट ऑप्शन डी, कराकोरम। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेम द रेंज विच सेपरेट्स पाकिस्तान फ्राम अफगानिस्तान। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कौन सी रेंज है? हिंदू कश रेंज इज बिटवीन पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान। राइट ऑप्शन ए, हिंदू कश। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागा पर्वत इज रैंक्ड एज डैश हाईएस्ट माउंटेन पीक ऑफ द वर्ल्ड। नागा पर्वत दुनिया की कितनी बड़ी माउंटेन पीक है? राइट ऑप्शन इज नाइन्थ, डी, नाइन्थ। नागा पर्वत इज रैंक्ड एज नाइन्थ हाईएस्ट माउंटेन पीक ऑफ द वर्ल्ड। राइट ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइट ऑफ नागा पर्वत इज। नागा पर्वत की हाइट कितनी है मीटर्स में? राइट ऑप्शन इज ए, 8126 मीटर्स। हाइट ऑफ नागा पर्वत इज 8126 मीटर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ मैनी पीक्स अबाव 8000 मीटर्स आर फाउंड इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में 8000 मीटर से ज़्यादा कितनी पीक्स हैं? राइट ऑप्शन इज बी, 5। 5 पीक्स आर अबाव 8000 मीटर्स आर फाउंड इन पाकिस्तान। 5 पीक्स हैं 8000 मीटर से ज़्यादा पाकिस्तान में। नेक्स्ट क्वेश्चन, द लेंथ ऑफ सियाचिन ग्लेशियर इज़। सियाचिन ग्लेशियर की लेंथ कितनी है? राइट ऑप्शन इज बी, 76 किलोमीटर। द लेंथ ऑफ सियाचिन ग्लेशियर इज 76 किलोमीटर। नेक्स्ट, व्हाट इज द हाइट ऑफ सियाचिन ग्लेशियर। सियाचिन ग्लेशियर की हाइट कितनी है? राइट ऑप्शन इज ए, 20,000 फीट। 20,000 फीट इज द हाइट ऑफ सियाचिन ग्लेशियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द हाइट ऑफ तुर्चमीर पीक। तुर्चमीर पीक की हाइट कितनी है? राइट ऑप्शन इज ए, 7708 मीटर्स इज द हाइट ऑफ तुर्चमीर पीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, द साल्ट रेंज इज सिचुएटेड बिटवीन रिवर्स सोन एंड डैश रिवर। साल्ट रेंज
کن ریورز کے درمیان موجود ہے؟ رائٹ آپشن از ریور سون اینڈ جہلم. رائٹ آپشن بی جہلم. نیکسٹ کویسچن, دا ہائٹ آف ہمالیز رینج انکریز ہیز اٹس مووز فرام. ہمالیز رینج کی جو ہائٹ ہے وہ کس طرح انکریز ہوتی ہے, کس ڈائریکشن میں؟ ساؤتھ ٹو نارتھ. ہائٹ آف ہمالیز رینج انکریز اٹ مووز فرام ساؤتھ ٹو نارتھ. نیکسٹ کویسچن, وچ آف دا فالوئنگ ماؤنٹین پیکس از کالڈ کلر ماؤنٹین. کلر ماؤنٹین کس پیک کو کہا جاتا ہے؟ رائٹ آپشن اے ناگا پربت از کالڈ کلر ماؤنٹین. نیکسٹ کویسچن, واٹ از دا ٹوٹل ہائٹ آف K2 پیک. K2 پیک کی ٹوٹل ہائٹ کتنی ہے؟ رائٹ آپشن سی 8611 میٹرز ٹوٹل ہائٹ ہے K2 پیک کی. نیکسٹ کویسچن, وچ از دا ہائیسٹ پیک آف دا کوہ سفید رینج. کوہ سفید رینج کی ہائیسٹ پیک ساکرم از ہائیسٹ پیک آف دا کوہ سفید رینج. نیکسٹ کویسچن, دا ڈائریکشن آف ہندکش رینج از فرام. ہندکش رینج کی ڈائریکشن کیا ہے؟ رائٹ آپشن از اے نارتھ ٹو ویسٹ از ڈائریکشن آف ہندکش رینج. نیکسٹ کویسچن, واٹ از دا ایوریج ہائٹ آف کوہ سفید رینج. کوہ سفید رینج کی ایوریج ہائٹ رائٹ آپشن سی 3000 میٹرز. 3000 میٹرز از ایوریج ہائٹ آف کوہ سفید رینج. نیکسٹ کویسچن, واٹ از دا ایوریج ہائٹ آف تخت سلیمان پیک. تخت سلیمان پیک کی ایوریج ہائٹ 3300 میٹر ہے. 3300 میٹرز ہے تخت سلیمان کی ایوریج ہائٹ. نیکسٹ کویسچن, وچ از دا ہائیسٹ پیک آف ہمالیز رینج ان پاکستان. ہمالیز رینج کی ہائیسٹ پیک پاکستان میں ناگا پربت ہے. رائٹ آپشن از اے ناگا پربت. نیکسٹ کویسچن از, وچ از دا ہائیسٹ پیک آف کراکرم رینج. کراکرم رینج کی ہائیسٹ پیک رائٹ آپشن بی K2 پیک از دا ہائیسٹ پیک آف کراکرم رینج. رائٹ آپشن بی K2 پیک. نیکسٹ کویسچن, وچ از دا ہائیسٹ پیک آف کوہ سلیمان رینج. ہائیسٹ پیک کوہ سلیمان رینج کی تخت سلیمان از ہائیسٹ پیک آف کوہ سلیمان رینج. رائٹ آپشن سی تخت سلیمان. نیکسٹ کویسچن, واٹ از دا ایوریج ہائٹ آف کراکرم رینج. کراکرم رینج کی ایوریج ہائٹ 7000 میٹرز ہے. رائٹ آپشن از اے 7000 میٹرز. نیکسٹ کویسچن, ہاؤ مینی پیکس ان دا پاکستان آر ہائر دین 8000 میٹرز. 8000 میٹر سے بلند پاکستان میں کتنی پیکس ہیں؟ رائٹ آپشن سی 5. نیکسٹ کویسچن, واٹ از دا ہائٹ آف براڈ پیک. براڈ پیک کی ہائٹ کتنی ہے میٹرز میں؟ رائٹ آپشن ڈی 8047 میٹرز از دا ہائٹ آف براڈ پیک. رائٹ آپشن ڈی. نیکسٹ کویسچن, ان وچ ایئر دا براڈ پیک واز فرسٹ کلیمڈ. براڈ پیک سب سے پہلی دفعہ کب کلیم کی گئی؟ رائٹ آپشن ڈی 1957. یہ پاکستان کی ہائیسٹ ماؤنٹین رینجز، پیکس اور گلیشیئرز کے حوالے سے کچھ امپورٹنٹ انفارمیشن ہم نے شیئر کی. امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. مزید ایسی انفارمیشن کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں. تھینک یو.